बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व ताला के नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, ऐसी ही दीनी मालूमात के लिए हमारे चैनल शूबी वॉइस को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, आज हम सुनने वाले हैं 60 हदीसें। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के साथ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत की तमाम लोगों के गुनाह अल्लाह ताला बख्श देंगे, सिवाय उन लोगों के जो गुनाह करके लोगों से फकर से बताएं कि हमने गुनाह नहीं किया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सारी उम्मत जन्नत में जाएगी सिवाय उनके जिन्होंने इनकार किया। सहाबा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, इनकार कौन करेगा? फरमाया, जो मेरी इताअत करेगा वो जन्नत में दाखिल होगा, और जो मेरी नाफरमानी करेगा उसने इनकार किया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरतें किसी की मौत पर अपने चेहरों को पीटती और गिरबान को चाक कर लेती हैं और जहलियत की बात बकती हैं, वो हम में से नहीं हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन सूरज और चांद दोनों तारीक यानी बेनूर हो जाएंगे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखार जहन्नम की भाप के असर से होती है, उसे पानी से ठंडा कर लिया करो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने 3 जुमे सुस्ती से छोड़ दिया, अल्लाह ताला उसके दिल पर मोहर लगा देगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने जब मखलूक पैदा की तो अर्श के ऊपर अपने पास लिख दिया कि मेरी रहमत मेरे गुस्से से बढ़कर है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन को पहुँचने वाली हर तकलीफ, बीमारी, गम, थकावट, फिक्रमंद के बदले उसके गुनाहों को मिटा दिया जाता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर इंसान के पास माल की 2 वादियाँ हों तो तीसरे का ख्वाहिशमंद होगा, और इंसान का पेट मिट्टी के सिवा कोई चीज नहीं भर सकती, और अल्लाह ताला उस शख्स की तौबा कबूल करता है जो सच्ची तौबा करता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम गुनाह करो यहाँ तक कि तुम्हारे गुनाह आसमान तक पहुँच जाएं, फिर तुम तौबा करो तो अल्लाह ताला जरूर तुम्हारी तौबा कबूल करेगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं अपनी उम्मत के किसी फर्द को अपना जाती दोस्त बना सकता तो अबू बकर को बनाता, लेकिन वो मेरे दीनी भाई और मेरे साथी हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मस्जिद में सुबह और शाम बार बार हाजिरी देता है तो अल्लाह ताला जन्नत में उसकी मेहमानी का सामान करेगा, वो सुबह शाम जब भी मस्जिद में जाए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है और काफिरों के लिए जन्नत। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रिश्तेदारी काटने वाला जन्नत में नहीं जा सकता। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे पहले जिस चीज का सवाब पहुंचता है वो नेकी करना है और रिश्तेदारी निभाना है, और सबसे जल्दी जिसका अजाब जाता है वो बगावत व रिश्तेदारी तोड़ना है। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस मर्द के पास 2 बीवियां हों और उसने उनके दरमियान इंसाफ न किया हो तो कयामत के दिन इस हाल में आएगा कि उसका पहलू गिरा हुआ होगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स जमात की नियत से मस्जिद की तरफ चले तो उसका एक कदम एक गुनाह को मिटाता है और एक कदम उसके लिए नेकी लिखता है, जाने में भी और लौटने में भी।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 آدمیوں کو اللہ تعالیٰ اپنے سائے میں جگہ دے گا جس روز سوائے اس کے سائے کے اور کوئی سایہ نہ ہوگا۔ ان میں ایک شخص وہ بھی ہے جس کا دل مسجد میں لگا ہوا ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص مسجد کی طرف جائے اور اس کا ارادہ صرف یہ ہو کہ کوئی اچھی بات یعنی دین کی بات سیکھے یا سکھائے تو اس کو حج کرنے کا ثواب کے برابر ثواب ملے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زکوٰۃ اسلام کا پل ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص تم میں اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہو اس کو چاہیے کہ اپنے مال کی زکوٰۃ ادا کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زکوٰۃ نہ دینے والا قیامت کے دن دوزخ میں جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس قوم نے زکوٰۃ دینا بند کر لیا اللہ تعالیٰ اس کو قحط میں مبتلا کرتا ہے، اور ایک روایت میں یہ لفظ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سے بارش کو روک لیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص قربانی کرنے کی گنجائش رکھے اور قربانی نہ کرے سو وہ ہماری عیدگاہ میں نہ آئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر دنیا اللہ تعالیٰ کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی بھی پینے نہ دیتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا کیونکہ گناہ کرنے سے اللہ تعالیٰ کا غضب نازل ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دلوں میں ایک قسم کا جنگ لگ جاتا ہے گناہوں سے اور اس کی صفائیاں استغفار ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھ کو میرے رب نے حکم دیا کہ بازوں کے مٹانے کا جو ہاتھ سے بچایا جائے اور منہ سے بجایا جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص ایمان کا مزہ چکھ لے گا جو اللہ تعالیٰ کو پروردگار سمجھ کر اسلام کو اپنا دین قرار دے کر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول یقین کر کے راضی ہو گیا ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تمہیں اپنی نیکی اچھی لگے اور برائیاں بری محسوس ہوں تو تم مومن ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک 30 کے لگ بھگ دھوکے باز لوگ نہ پیدا ہو جائیں جن میں سے ہر ایک یہ دعویٰ کرے گا کہ وہ اللہ کا رسول ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کو قیامت کے دن اس طرح بلایا جائے گا کہ ان کی پریشانیاں اور ان کے پاؤں وضو کے آثار کی وجہ سے چمک رہے ہوں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے آدم کے بیٹے تو میری عبادت کرنے کے لیے فارغ ہو جا، میں تیرے دل کو بے پرواہی سے بھر دوں گا اور تیری محتاجگی کو روک دوں گا، اور تو ایسا نہیں کرے گا تو تیرے دینی ہاتھوں کو دنیا کے تعلقات سے بھر دوں گا اور تیری محتاجگی کو بڑھا دوں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک آدمی چلا جا رہا تھا، راستے میں اس نے کانٹے کی ٹہنی پڑی دیکھی تو اس نے اس کو راستے سے الگ کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے اس عمل کو پسند فرمایا اور اس آدمی کو بخش دیا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص پورا مسلمان اور ایماندار نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کی جان اور اس کے ماں باپ اور اولاد سب آدمیوں کو اور چیزوں کو زیادہ پیار نہ ہو جائے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کافر جب کوئی نیک کام کرتا ہے تو اس کی وجہ سے دنیا میں اس کی روزی کچھ زیادہ کر دی جاتی ہے، اور مسلمان کی نیکیوں کو اللہ تعالیٰ اس کی آخرت کے لیے جمع کر لیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی زندگی میں 1 درہم خیرات کرنا اس سے اچھا ہے کہ مرنے کے بعد 100 درہم خیرات کر دیے جائیں۔
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुसलमान किसी गरीब मुसलमान को कपड़े पहनाएगा तो अल्लाह ताला उसको जन्नत के सब्ज रेशम के कपड़े पहनाएगा, और जो मुसलमान किसी भूखे मुसलमान को खाना खिलाएगा तो अल्लाह ताला उसको जन्नत के मेवे खिलाएगा, और जो मुसलमान किसी प्यासे मुसलमान को पानी पिलाएगा तो अल्लाह ताला उसको जन्नत की शराब पाक पिलाएगा। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जो नमाज में खड़े होकर कुरान पढ़ता है उसको हर हरूफ के बदले 100 नेकियां मिलती हैं, और जो नमाज में बैठकर पढ़ता है उसको हर हरूफ के बदले 50 नेकियां मिलती हैं, और जो बगैर नमाज के वजू के साथ पढ़ता है उसको हर हरूफ के बदले 25 नेकियां मिलती हैं, और जो बावजू जुबानी पढ़े उसको हर हरूफ के बदले 10 नेकियां मिलती हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके सीने में कुछ भी कुरान ना हो वो ऐसा है कि जैसे उजड़ा हुआ घर, और जिसने कुरान पढ़ा और फिर उसको भुला दिया और उसके हुक्मों पर अमल ना किया, ये एक तरह का भुला देना ही है, तो वो कयामत के दिन अल्लाह ताला के सामने इस हाल में आएगा कि वो कौड़ी होगा। हजरत मिक़दाद बिन असवद रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना, रोए ज़मीन पर किसी शहर गांव सहरा का कोई खैमा ऐसा बाकी नहीं रहेगा जहां अल्लाह ताला इस्लाम के कलमे को दाखिल ना फरमा दें। मानने वाले को कलमा वाला बनाकर इज्जत देंगे, ना मानने वाले को जलील फरमा देंगे, फिर वो मुसलमान के मोहताज बनकर रहेंगे। हजरत अबू उमैमा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि एक शख्स ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि ईमान क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुमको अपने अच्छे अमल की खुशी हो और अपने बुरे काम पर रंज हो तो तुम मौमीन हो। हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि उन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, ईमान का मज़ा उसने चखा और ईमान की इज्जत उसे मिलेगी जो अल्लाह ताला को, इस्लाम को दीन और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल मानने पर राजी हो जाए। हजरत अबू उमैमा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने अल्लाह ताला के लिए किसी से मोहब्बत की और उसी के लिए दुश्मनी की, और जिसको दिया अल्लाह ताला के लिए ही दिया, और जिसको नहीं दिया अल्लाह ताला के ही लिए नहीं दिया, तो उसने ईमान की तकमील कर ली। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने मुझे देखा और मुझ पर ईमान लाया उसको एक बार मुबारकबाद, और जिसने मुझे एक बार भी नहीं देखा और फिर भी मुझ पर ईमान लाया तो उसको 7 बार मुबारकबाद। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे तमन्ना है कि मैं अपने भाइयों से मिलते। सहाबा ने अर्ज किया कि हम आपके भाई नहीं हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम तो मेरे सहाबा हो और मेरे भाई वो लोग हैं जो मुझे देखे बगैर मुझ पर ईमान लाएंगे। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम अल्लाह ताला पर इस तरह से तवक्कुल करने लगो जैसे कि तवक्कुल का हक, तो ये तुम्हें इस तरह रोजी दी जाएगी जिस तरह परिंदों को रोजी दी जाती है। वो सुबह खाली पेट निकलते हैं और शाम को भरे पेट वापस होते हैं। हजरत अबू उमैमा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दुनिया का जिक्र किया तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गौर से सुनो, ध्यान दो, यकीनन सादगी ईमान का हिस्सा है।
حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایمان تمہارے دلوں میں اسی طرح پرانا اور کمزور ہو جاتا ہے جس طرح کپڑا پرانا ہو جاتا ہے، لہٰذا اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرو کہ وہ تمہارے دل میں ایمان کو تازہ رکھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل فرماتے ہیں، لا الہ الا اللہ کی گواہی کثرت سے دیتے رہا کرو، اس سے پہلے کہ ایسا وقت آئے کہ تم اس کلمے کو موت یا بیماری وغیرہ کی وجہ سے نہ کہہ سکو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے میری امت کے ان وسوسوں کو معاف فرما دیا ہے جو ایمان اور یقین کے خلاف یا گناہ کے بار میں ان کے دل کے بغیر اختیار کے آئے، جب تک کہ وہ ان وسوسوں کے مطابق عمل نہ کر لے یا ان کو زبان پر نہ لے آئے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کی موت اس حال میں آئے کہ وہ یقین کے ساتھ جانتا ہو کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ جنت میں داخل ہوگا۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کی بھی اس حال میں موت آئے کہ وہ پکے دل سے گواہی دیتا ہو کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں اللہ تعالیٰ کا رسول ہوں، تو اللہ تعالیٰ اس کی ضرور مغفرت فرمایا دیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری شفاعت کا سب سے زیادہ نفع اٹھانے والا وہ شخص ہوگا اپنے دل کے خلوص کے ساتھ ہی لا الہ الا اللہ کہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا کہ میں ایک ایسا کلمہ جانتا ہوں جسے کوئی بندہ بھی دل سے حق سمجھ کر پڑھے اور اس حالت پر اس کی موت آئے تو اللہ تعالیٰ اس پر ضرور جہنم کی آگ حرام فرما دیں گے، وہ کلمہ لا الہ الا اللہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کھانا سامنے رکھ دیا جائے تو اور نماز کی اقامات ہو تو پہلے کھانا کھا لو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کی نماز اثر رہ گئی ہو تو گویا اس کے اہل و عیال اور اس کا مال تباہ و برباد ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تباہ کر دینے والی چیز اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا ہے، اس سے بچو اور جادو کرنے اور کرانے والوں سے بھی بچو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے کسی آدمی کو ناحق قتل کیا وہ جنت کی خوشبو بھی نہ پا سکے گا، حالانکہ جنت کی خوشبو 40 سال کی راہ سے سونگھی جا سکتی ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور کمنٹ کریں اور ہمارے چینل شوبی وائس کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے شب بخیر۔